फैज़ अख्तर साहब लंदन का ताज़ा तरीन मजमून मंजर आम पर आ चुका है। आर्टिकल के जरिए उन्होंने लोगों को, खासकर मुसलमानों को जो मशवरा दिया है उसे लोगों ने काफ़ी सराहा है। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल और सियासी पस मंज़र पर उन्होंने अपना कलम उठाया और ये बताने की कोशिश की है कि सियासत में मुसलमानों को सिर्फ अंगूठी ही दिखाए गए हैं, किसी भी पार्टी ने उनका भला नहीं किया। अब जो कुछ भी हिंदुस्तान में हो रहा है उसमें मुसलमानों का और कोई भला होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। इसलिए फ़हीम साहब ने मशवरा दिया है कि सियासत के बजाय मुसलमानों को चाहिए कि वो तालीम, तिजारत, हुनर सीखने और सिखाने का काम पर तवज्जो दें। सियासत को थोड़े दिनों के लिए परे रख दे और अपनी तवज्जो सियासत के बजाय बाकी कामों में लगा दे। एक बार ऐसा करके देखें, फिर आप देखेंगे कि हिंदुस्तान का नक्शा पलट चुका है। इसकी एक मामूली सी मिसाल तपसिया तिलजला का एक वाकया, जहां दो शानदार इमारतों को भाजपा की नई सरकार ने गैरकानूनी तामीरात होने का हवाला देकर उस पर बुलडोजर चला दिया। मकीनों की मदद के लिए कोई पार्टी सामने नहीं आई। 2 दिनों तक दोनों इमारतों पर बुलडोजर चलता रहा। इस इमारत में रहने वाली आला तालीम याफ्ता खातून ने अदालत का दरवाज़ा खटखटाया और 12 घंटा के अंदर उन लोगों ने अस्टे हासिल कर लिया। इस तरह उन लोगों ने ये साबित किया कि उन्हें किसी पार्टी की ज़रूरत नहीं है, वह खुद अपना काम कर सकती है और वो खुद अपने काम के लिए काबिल है। ये छोटे से वाक़या का जिक्र इसलिए किया गया है क्योंकि फ़हीम अख्तर साहब भी यही चाहते कि हिंदुस्तानी मुसलमान अपना फोकस सियासत के बजाय दीगर तरक्याती मौज़ूआत कामों पर मरकूज़ करें। बहुत शुक्रिया। मजमून को एक बार ज़रूर पढ़ें, बहुत ही शानदार मजमून है और इसे पढ़ने के लिए अपने दोस्तों में शेयर कर दें। बहुत शुक्रिया। फ़हीम अख्तर साहब का ताज़ा तरीन मजमून हिंदुस्तानी मुसलमान मसाइल और हल के उन्वान से मंजर आम पर आकर मकबूल आम हो चुका है। उन्होंने लिखा है, हिंदुस्तानी मुसलमान आखिर कब तक सियासी पार्टियों से उम्मीदें वाबस्ता रखेंगे? ये एक ऐसा सवाल है जो मेरे जहन में बार बार गूंजता है। आज़ादी से पहले भी मुसलमानों को सियासी नारों, वादों और जज्बात के जरिए इस्तेमाल किया गया और आज़ादी के बाद भी यही सिलसिला मुख्तलिफ चेहरों, मुख्तलिफ झंडों और मुख्तलिफ नारों के साथ जारी रहा। फ़र्क सिर्फ इतना है कि पहले मुसलमान को खौफ दिखा कर इस्तेमाल किया जाता था और अब तहफ़्फ़ुज़ का खौफ दिखाकर, लेकिन नतीजा हर बार एक ही निकला, महरूमी, कमज़ोरी, ज़िल्लत और सियासी इस्तेहसाल। मेरे नज़दीक हिंदुस्तानी मुसलमानों की सबसे बड़ी कमज़ोरी यह है कि वो हर इंतखाब से पहले किसी न किसी सियासी मसीहा की तलाश में लग जाता है। कभी सेकुलरिज्म के नाम पर वोट दिया जाता है, कभी फ़िरका परस्ती के खौफ से और कभी इस उम्मीद पर कि शायद इस बार कोई पार्टी मुसलमानों के तालीमी, मुआशी और समाजी मसाइल पर संजीदगी से काम करेगी। लेकिन अफसोस कि हर इंतखाब के बाद मुसलमान सिर्फ तकरीरों, वादों और जज्बाती नारों के दरमियान तन्हा खड़ा रह जाता है। सियासी जमातों ने हमेशा मुसलमानों को एक वोट बैंक के तौर पर देखा, एक ऐसी भीड़ जिसे डर, जज्बात या मजहबी नारों के जरिए आसानी से एक सिमत में ढकेला जा सकता है। मुसलमानों की बस्तियों में इंतखाबी जलसे तो बहुत हुए, मगर वहाँ स्कूल कम बने। वादे तो बेशुमार किए गए, मगर रोजगार के मौके पैदा नहीं किए गए। हर पार्टी ने मुसलमानों के नाम पर सियासत की, लेकिन मुसलमानों की हकीकी तरक्की के लिए मुखलिसाना मनसूबाबंदी बहुत कम दिखाई दी। सबसे ज़्यादा अफसोस इस बात का है कि मुसलमान खुद भी इस सियासी खेल को समझने के बावजूद खामोश रहता है। चंद नुमाइशी चेहरों, चंद टिकटों और चंद बयानात पर खुश हो जाता है, जबकि पूरी कौम तालीमी पसमानदगी, बेरोजगारी, मुआशी कमजोरी और समाजी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार रहती है। ये तल्ख हकीकत है कि मुसलमानों को सिर्फ इंतखाबात के मौसम में याद किया जाता है और फिर 5 साल के लिए उन्हें उनके हालात पर छोड़ दिया जाता है। मैं अक्सर सोचता हूँ कि आखिर क्यों मुसलमान अपनी असल ताकत को भूल चुका है। एक कौम जो इल्म, तिजारत, तहजीब और किरदार के जरिए दुनिया क़यादत करती थी, आज सियासी जमातों के दरवाज़ों पर उम्मीदों की भीख क्यों मांग रही है? क्यों मुसलमान अपने तालीमी तहरीक, इक़्तिसादी खुदमुख्तारी और समाजी इत्तेहाद के बजाय सियासी नारों में उलझा हुआ है? मेरे ख्याल में मुसलमानों को अब सियासी पार्टियों के रहमो करम पर जीने की जहनीत बदलनी होगी। अगर कौम वाकई इज्जत और वक़ार चाहती है तो उसे सबसे पहले तालीम को अपना हथियार बनाना होगा। हर मोहल्ले में स्कूल, लाइब्रेरी, कोचिंग सेंटर और हुनरमंदी के अदारे कायम करने होंगे। नौजवान को सिर्फ जज्बाती सियासत नहीं बल्कि साइंस, टेक्नोलॉजी, कानून, मीडिया और कारोबार की दुनिया में आगे बढ़ाना होगा। जब तक मुसलमान मुआशी और तालीमी तौर पर मजबूत नहीं होगा, तब तक वो हर सियासी पार्टी के लिए सिर्फ एक इस्तेमाल होने वाला तबका बना रहेगा। ये भी ज़रूरी है कि मुसलमान जज्बाती नारों के बजाय सवाल पूछना सीखे। जो पार्टी वोट मांगने आए उससे तालीम, रोजगार, तहफ़्फ़ुज़ और नुमाइंदगी के बारे में अमली जवाब तलब करे। सिर्फ मजहबी या सेकुलर नारों पर यकीन करने के बजाय अपनी आने वाली नस्लों के लिए मुस्तकबिल को सामने रखकर फैसला करे। मुसलमानों की मौजूदा ज़बो हाली पर
جب میں سنجیدگی سے غور کرتا ہوں تو دل میں ایک عجیب سی کسک پیدا ہوتی ہے. افسوس اس بات کا نہیں ہے کہ حالات خراب ہے, افسوس اس بات کا ہے کہ ہم نے اپنی تباہی کے اسباب خود اپنے ہاتھوں سے تیار کیے ہیں. ہم ہر ناکامی کا الزام دوسروں پر ڈالنے کے عادی ہو چکے ہیں, مگر خود احتسابی سے ہمیشہ فرار اختیار کرتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ آج ہندوستانی مسلمانوں کی بدحالی میں دوسروں سے زیادہ خود مسلمانوں کی اپنی کمزوریاں, بدعنوانی, جھوٹ, منافقت, عہدوں کی لالچ اور ذاتی مفادات شامل ہے. قوم کی قیادت ایسے لوگوں کے ہاتھ میں چلی گئی ہے جن کے نزدیک ملت کی خدمت سے زیادہ اپنی کرسی, اپنی تصویر اور اپنی سیاسی دکان اہم ہے. مذہب کے نام پر جذبات بھڑکائے جاتے ہیں مگر تعلیم, روزگار اور فکری ترقی پر بات نہیں کی جاتی. ہم نے قوم کو نعروں میں الجھا دیا ہے اور نئی نسل کو عملی میدان میں تنہا چھوڑ دیا ہے. یہی وجہ ہے کہ آج مسلمان معاشی, تعلیمی اور سماجی طور پر کمزور ہوتے جا رہے ہیں اور بذات مجبوری ذلیل و خار زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. مجھے سب سے زیادہ مایوسی اس وقت ہوئی جب میں نے مغرب بنگال کے وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی کو وہ تفصیلی خطوط لکھے. ان خطوط میں نے نہ کوئی عہدہ مانگا, نہ کوئی مالی فائدہ, بلکہ صرف یہ پیشکش کی کہ میں مغرب بنگال کے مسلمانوں کے لیے بطور کنسلٹنٹ کام کرنا چاہتا ہوں تاکہ تعلیمی, سماجی اور فکری مسائل کے حل کے لیے کچھ مثبت تجاویز پیش کر سکوں. لیکن افسوس کہ ان خطوط کا کوئی جواب تک نہیں دیا گیا. بعد میں ان کی پارٹی کے چند دلال نما کارکنوں نے بڑی بے شرمی سے مجھ سے کہا ممتا بنرجی خط نہیں پڑھتی اور ان تک خط پہنچنے بھی نہیں دیا جاتا. یہ سن کر مجھے حیرت نہیں ہوئی, صرف افسوس ہوا. شاید ہمارے ملک میں لیڈروں تک عوام کی آواز پہنچنے سے پہلے ہی چاپلوسی, مفاد پرستوں اور سیاسی دلالوں کی دیوار کھڑی ہو جاتی ہے. عوام کے مسائل سے زیادہ اہمیت خوشامد کرنے والوں کو دی جاتی ہے. یہ صورتحال صرف ایک سیاستداں کی ناکامی نہیں بلکہ پورے سیاسی نظام کی اخلاقی موت کی علامت ہے. طنز کی بات یہ ہے کہ سیاست عوام کے درمیان جا کر جمہوریت, سیکولرزم اور خدمت کے بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں, مگر جب کوئی شخص سنجیدگی کے ساتھ قوم کی بہتری کے لیے اپنی خدمت پیش کرتا ہے تو اس کی آواز فائلوں, دلالوں اور سیاسی ایجنٹوں کے درمیان دفن کر دی جاتی ہے. پھر یہی لوگ انتخابی جلسوں میں مسلمانوں کے مستقبل کی فکر کا ڈرامہ کرتے ہیں. میرے نزدیک مسلمانوں کو اب صرف دوسروں کے رحم و کرم پر جینے کے بجائے خود اپنے اندر انقلاب پیدا کرنا ہوگا. ہمیں تعلیم کو اپنی ترجیح بنانا ہوگا, نوجوانوں کو ہنر, ٹیکنالوجی, تجارت اور جدید علوم کی طرف لانا ہوگا. ہمیں ایسے لیڈروں کو مسترد کرنا ہوگا جو صرف جذباتی تقریریں کرتے ہیں مگر عملی میدان میں صرف صفر ثابت ہوتے ہیں. فرقہ واریت, حسد اور ذاتی مفادات سے اوپر اٹھ کر اجتماعی ترقی کے بارے میں سوچنا ہوگا. اگر مسلمان سچائی, محنت, علم اور اتحاد کو اپنا لے تو حالات بدل سکتے ہیں. لیکن جب تک ہم خود اپنی اصلاح نہیں کریں گے تب تک سیاسی جماعتیں ہمیں صرف ووٹ بینک کے طور پر استعمال کرتی رہیں گی. قوموں کی عزت نعروں, جذباتی تقریروں یا سیاسی وعدوں سے نہیں بلکہ کردار, علم اور عمل سے بحال ہوتی ہے. میرے خیال میں ہندوستانی مسلمانوں کی ترقی, عزت اور تحفظ کا سب سے بڑا راز اتحاد میں پوشیدہ ہے. جب تک مسلمان ذات, مسلک, جماعت اور ذاتی مفادات کی دیواروں میں تقسیم رہیں گے تب تک وہ سیاسی طور پر کمزور اور سماجی طور پر غیر محفوظ رہیں گے. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمان چھوٹے چھوٹے اختلافات کو پس پش ڈال کر تعلیم, معیشت, روزگار اور نئی نسل کے مستقبل جیسے بڑے مسائل پر ایک پلیٹ فارم پر جمع ہوں. ایک منتشر قوم ہمیشہ دوسروں کے رحم و کرم پر رہتی ہے جبکہ متحد قوم اپنی آواز, اپنی شناخت اور اپنے حقوق کا تحفظ خود کر سکتی ہے. اگر ہندوستانی مسلمان سچے دل سے اتحاد, بھائی چارے اور اجتماعی شعور کو اپنا لے تو نہ صرف ان کی ترقی ممکن ہے بلکہ ان کا تحفظ بھی اور وقار بھی مضبوط ہو جائے گا. ہندوستانی مسلمان اپنی تقدیر سیاسی پارٹیوں کے ہاتھوں میں دینے کے بجائے خود اپنی تقدیر لکھنے کی کوشش کرے, کیونکہ جو قومیں دوسروں کے وعدوں پر زندہ رہتی ہیں وہ ہمیشہ استعمال ہوتی ہے اور جو قومیں علم, اتحاد اور خودداری کو اپنا لیتی ہیں دنیا ان کی آواز سننے پر مجبور ہو جاتی ہے. فہیم اختر صاحب لندن کا یہ شاندار مضمون ایک بار ضرور پڑھیں, خود بھی پڑھیں اور اپنے دوستوں کو پڑھنے کے لیے شیئر کر دیں. بہت شکریہ.